औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका मेज़बान शब्बीर निज़ामी। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीम सफ़दर फालिया। नाज़रीन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारी इस खिदमत से मुस्तफ़ीद हो सकें। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ मायर मैक स्टोर पर, जो कि तहसील फालिया में दरबार बाबा मल्ली सरकार वाली गली में मौजूद है। इस वक्त मेरे साथ उस्ताजुल हुक्मा हुज़ूर किबला बड़े हकीम सफ़दर तबस्सुम हुसैन मौजूद हैं। नाज़रीन इकराम, आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे उसका उन्वान है फुल बहरी। नाज़रीन इकराम, आज हम हकीम साहब से पूछेंगे कि ये फुल बहरी क्या होती है। मेरा हकीम साहब से पहला सवाल है कि प्लीज़ हमारे नाज़रीन को आगाह फरमाइए कि फुल बहरी क्या मर्ज़ है। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले तो मैं आप सब लोगों का बहुत मशकूर हूँ कि इतने अच्छे व्यूज़ और कमेंट्स आ रहे हैं और लोग व्हाट्सएप पर और मैसेंजर पर रब्ता कर रहे हैं और तरीफ़ी टेलीफोन मैसेज पैगाम आ रहे हैं कि हकीम साहब, हम आपके बहुत मशकूर हैं और आपके नुस्खा जात से हमें बहुत फ़ायदा हो रहा है। और मेरी तो सबसे बड़ी, मुझे जो इस चीज़ से जो मुझे मिल रहा है वो आपकी यही तारीफ़ें हैं। बहरहाल, शबीर निज़ामी साहब ने आज सवाल किया है कि फुल बेरी क्या है। फुल बेरी को बरस भी कहते हैं। ये एक जल्दी मरज़ है। जिस्म के अंदर जो खुलियात होते हैं जो जल्द की रंगत को मेंटेन रखते हैं, वो अपना काम करना छोड़ देते हैं। उसकी वजह से छोटे या बड़े दूधिया रंग के दाग जिस्म पर नमूदार हो जाते हैं, उनको बरस कहते हैं। जी नाज़रीन, आपने अभी समात किया कि फुल बहरी क्या है। मेरा अगला सवाल हकीम साहब से कि प्लीज़ बताइए कि फुल बहरी की अलामात क्या हैं। फुल बहरी की क्या अलामात हैं। जी, फुल बेरी की अलामात जो हैं वो यही हैं कि जिस्म पर जो सफ़ेद दूधिया कलर के छोटे या बड़े दाग होते हैं, ये जिस्म पर नमूदार होते हैं और फिर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ना शुरू हो जाते हैं और इनमें जलन और ख़ारिश होती है, धूप बर्दाश्त नहीं होती। जी नाज़रीन, आप अभी समात कर रहे थे कि फुल बहरी की अलामात क्या हैं, और मेरा अगला सवाल है कि फुल बहरी मर्ज़ होने की वजूहात क्या हैं। किस वजह से, किन वजूहात की बिना पर यह मर्ज़ लाहक होता है। प्लीज़ हमारे नाज़रीन को बताइए। जी निज़ामी साहब, आपने सवाल किया है कि फुल बेरी की वजूहात क्या है। इसकी वजूहात में छींक को ज़बरदस्ती रोकना, पेशाब को ज़्यादा देर तक रोके रखना, खाना खाते ही वर्जिश शुरू कर देना, और कुछ लोगों का ख्याल है कि जिस खाने में बिल्ली या चूहा मुंह डाल जाए वो खाने से भी ये मर्ज़ लाहक होता है। और आम तौर पर यह ख्याल किया जाता है कि मछली और दूध को अगर एक ही वक्त में ऊपर नीचे साथ साथ खाया जाए तो उससे ये मर्ज़ लाहक होता है। इसके बारे में अर्ज़ ये है कि वो मछली की एक ख़ास किस्म होती है जो कि बहुत नायाब है, वो आमतौर पर मिलती ही नहीं, तो लिहाजा ये ऑप्शन जो है ये तो बहुत कम रह गया। तो दूसरी वजूहात से परहेज़ करना चाहिए। अल्लाह ताला सब को इस मरज़ से महफूज रखे। जी नाज़रीन मोहतरम, अभी आप फुल बहरी के होने की वजूहात समात फरमा रहे थे। मेरा हकीम साहब से अगला सवाल ये है कि प्लीज़ हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिए कि क्या ये फुल बहरी मर्ज़ क्या काबिल इलाज है, और अगर ये काबिल इलाज मर्ज़ है तो इसका क्या इलाज है। प्लीज़ कोई बेहतरीन सा, शानदार सा, अच्छा सा ऐसा नुस्खा अता कीजिए
کہ ہمارے ناظرین اس سے استفادہ حاصل کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگ اس مہلک مرض سے بچ سکیں۔ جی نظامی صاحب، آپ نے سوال کیا ہے کہ کیا یہ برس پھل بیری مرض جو ہے یہ قابل علاج ہے کہ نہیں۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسا مرض پیدا نہیں کیا جس کا علاج نہ اتارا ہو۔ الحمدللہ اس کا شافی علاج موجود ہے، لیکن اس میں ایک مسئلہ ہے کہ یہ اس کا علاج لمبا ہوتا ہے۔ میں آج الحمدللہ آپ کو اس کے شافی علاج بتاؤں گا جو کہ متعدد بار میرے تجربے میں آ چکے، اور الحمدللہ بلا مبالغہ سینکڑوں لوگ اس سے فائدہ اٹھا چکے ہیں۔ انشاءاللہ آپ بھی اگر ان نسخہ جات پر عمل کریں گے تو کوئی وجہ نہیں کہ انشاءاللہ 100% آپ کو فائدہ ہوگا۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو اس کا ایک واقعہ سناتا ہوں کہ حضرت ابن العربی رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں ایک آدمی کو یہ مرض لاحق ہو گیا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو دیکھا تو آپ نے کہا کہ یہ تمہیں کیا مرض لاحق ہو گیا؟ اس نے کہا حضرت یہ مجھے کوئی جلدی مرض لاحق ہو گیا ہے۔ تو اس کا علاج نہیں کروایا؟ آپ نے سوال کیا تو وہ اس آدمی نے عرض کیا کہ حضرت اس کا علاج کہتے ہیں کہ ہے ہی نہیں۔ اسی وقت پاس سے محدث سعد السعود رحمۃ اللہ علیہ گزرے، تو آپ نے کہا کون کہتا ہے کہ اس مرض کا علاج ممکن نہیں ہے؟ مریض نے عرض کیا کہ حضرت اطباء کرام جو اس وقت کے تھے انہوں نے علاج سے معذرت کی ہے۔ آپ نے فرمایا کیا انہوں نے وہ حدیث نہیں پڑھی یا سنی کہ جس کا مفہوم ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کلونجی میں موت کے علاوہ ہر مرض کی شفا ہے، لہذا فوراً کلونجی منگوائی گئی اور اس کو پیس کر شہد میں ملا کر اس کی مالش بھی کی گئی اور اس کو کھلایا بھی گیا، تو الحمدللہ تھوڑے ہی دنوں میں وہ بندہ شفا پا گیا۔ تو اب میں آپ کو اس کے مزید علاج بھی بتاتا ہوں۔ تازہ انجیر کو اگر توڑیں تو اس میں سے جو دودھ نکلتا ہے اس کو ان داغوں پر لگانے سے انشاءاللہ آرام آ جاتا ہے۔ اور عجوا کھجور کی گٹھلیاں ان کو لے لیں اور ان کو جلا کر اس کی راکھ جو ہے وہ روغن زیتون میں مکس کر کے اس کی مالش کریں تو کچھ عرصے میں اس سے بھی فائدہ ہوتا ہے۔ آپ ایک نسخہ نوٹ کریں، بابچی 50 گرام، اجوین دیسی 50 گرام، یہ دونوں چیزیں لے لیں۔ ہر پنسار سٹور سے آسانی سے دستیاب ہیں، پورے ملک میں سے جہاں سے بھی آپ لینا چاہیں آسانی سے یہ دونوں چیزیں مل جاتی ہیں، بابچی اور اجوین دیسی۔ ان کو بریک پیس کر بڑے کیپسول بھر لیں، ایک کیپسول صبح، ایک دوپہر اور ایک شام، ہمراہ آدھا کپ اجوین کا کہوا یا ارکے اجوین لے لیں، دونوں میں سے کوئی بھی آدھا کپ، اس کے ساتھ ایک کیپسول صبح دوپہر شام استعمال کریں، اور ذرا زیادہ لمبا عرصے تک کرنا پڑے گا لیکن انشاءاللہ مکمل آرام آئے گا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے۔ امید ہے آپ لوگ اس ویڈیو سے فائدہ اٹھائیں گے۔ زیادہ سے زیادہ سبسکرائب اور لائک اور شیئر کریں تاکہ مزید لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں اور آپ حضرات کے لیے صدقہ جاریہ بنیں۔ اللہ حافظ۔ ناظرین محترم، آج آپ نے ملاحظہ کیا پھل بہری کی علامات، وجوہات اور علاج کو۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان غلام شبیر نظامی کو اجازت دیجیے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیے اور دوسروں کی خوشیوں کا خیال رکھیے۔ اپنے گرد و نواح میں ہر اس شخص کا خیال رکھیں جس کا آپ کے علاوہ کوئی مددگار نہیں۔ اللہ کریم آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اجازت دیجیے، والسلام۔